अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में महापरी ने कोनिया के महल में अपने साथी वजीरों को इकट्ठा किया हुआ था और सबसे मुखातिब होकर कहती है, सुल्तान कल अपने आखिरी मुकाम पर पहुंच जाएंगे। हम सब इसी दिन का इंतज़ार कर रहे थे। अब मैं आप सब से कुरान करीम की कसम लेना चाहती हूँ कि आप शहजादा गयासुद्दीन के साथ इत्तेहाद करेंगे और उसे सल्जूक सल्तनत का सुल्तान बनाएंगे। इसके बाद सब कुरान पाक पर हाथ रखकर शहजादा गयासुद्दीन का साथ देने की कसम खाते हैं। दूसरी तरफ काय कबीले में सब लोग तीतन के खिलाफ नारे लगा रहे थे और सख्त गुस्से में थे, जबकि सिपाही उन्हें काबू कर रहे थे। इतने में तुर्गुत और बामसी वगैरह भी बाहर आ जाते हैं। तुर्गुत कहता है, हिसाब चुकाने का वक्त आ गया है तीतन। तीतन कहता है, अगर तुम सोच रहे हो कि मैं तुमसे भीख मांगूंगा तो तुम गलत हो। मैं अंगलोस की तरह बुजदिल और आरिस की तरह गद्दार नहीं हूँ। यह सुनकर बामसी कहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम भीख मांगो या नहीं। हमने दूसरे कुत्ते का सर ब्लैजिक के गवर्नर को भेज दिया है और तुम्हारा सर हम निकाया के शहनशाह को भेजेंगे। तीतन कहता है, तुम सब मारे जाओगे जैसे मैंने सामसा को मारा था। मुझे अभी भी वो लम्हा याद है जब वो मेरे सामने तड़प रहा था। मैंने खुशी से उसे ज़बह किया था। वो मेरी आंखों के सामने मौत के लिए तड़प रहा था। इस तरह तीतन का खात्मा हो जाता है। कबीले के सब लोग अल्लाह अकबर के नारे लगाने लगते हैं। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। सुल्तान के खेमे में खाना शुरू हो चुका था। सुल्तान का बावर्ची नसीरुद्दीन खाना लगा रहा था। फिर नसीरुद्दीन कहता है, जैसा आपने कहा था मैंने ऐसे ही खाना तैयार किया है सुल्तान। अर्तुल साहब भी चख सकते हैं। सुल्तान कहते हैं, शुक्रिया नसीरुद्दीन अली। फिर सुल्तान खाना शुरू कर देते हैं। कुछ देर बाद सुल्तान नसीरुद्दीन को कहते हैं, तुम अभी तक यहाँ क्यों खड़े हो। यह सुनकर नसीरुद्दीन बाहर निकल जाता है। उसके जाने के बाद सुल्तान कहते हैं, मैंने हुक्म दे दिया है कि सादतीन को गिरफ्तार करके महल में लाया जाए। इस गद्दारी में और कौन हिस्सेदार है? आपके जहन में कोई है अर्तुल? अर्तुल कहता है, मुझे अल्तुन और उसके करीबी लोगों पर भी शक है सुल्तान। सुल्तान कहते हैं, जब मैंने महापरी को बताया कि मैं शहजादा अरसलान को अपना जानशीन बनाना चाहता हूँ तो वो खामोश रही, लेकिन इसके फ़ौरन बाद उसने सादतीन को माफ़ करने की दरख्वास्त कर दी। मुझे शक है कि महापरी खातून भी इस गद्दारी में शरीक है। अर्तुल साहब, कल आप तेज़ जाएं और शहजादा अरसलान और मलका आदला को लेकर महल में ले आएं। मुझे लगता है कि उनकी जान खतरे में है। अब सिर्फ मुझे आप पर एतमाद है अर्तुल साहब। मैं वापस महल जाऊंगा और सब गद्दारों को ख़त्म कर दूंगा, लेकिन मैं खौफजदा हूँ कि मेरा बेटा शहजादा गयासुद्दीन भी इस गद्दारी में शामिल ना हो। अर्तुल कहता है, वो बहुत कम उम्र है सुल्तान, मुझे नहीं लगता कि वो इस गद्दारी का हिस्सा होगा। फिर सुल्तान अजीज़ को अंदर बुलाकर कहते हैं, शहजादा गयासुद्दीन को बुलाकर मेरे पास लाओ। दूसरी तरफ काय कबीले में भी शाम का खाना शुरू था। सब इकट्ठे बैठे थे और बहुत खुश थे कि एक और बला से निजात मिल गई है। दूसरी तरफ सुल्तान की तबीयत कुछ खराब होने लगती है। अर्तुल पूछता है, क्या आप ठीक हैं सुल्तान? सुल्तान कहते हैं, हाँ मैं ठीक हूँ। मैं अपने आप को सोचने से रोक नहीं पा रहा कि कहीं गयासुद्दीन भी गद्दारों के साथ तो नहीं मिला हुआ। फिर सुल्तान घबरा कर खड़े हो जाते हैं। इतने में उनकी तबीयत खराब हो जाती है और वो गिर जाते हैं। अर्तुल अजीज़ को कहता है, फ़ौरन हकीम को बुलाओ। फिर सुल्तान कहते हैं, अर्तुल साहब, अगर मुझे कुछ हो गया तो शहजादा अरसलान का ख्याल रखना। थोड़ी देर बाद गयासुद्दीन भी वहाँ पहुँच जाता है और सुल्तान को इस हाल में देखकर बहुत परेशान हो जाता है। इतने में सुल्तान के मुंह से जाग निकलने लगती है। इतने में हकीम भी आ जाता है और सुल्तान को चेक करके कहता है, इनको जहर दिया गया है, इनको फ़ौरन महल में ले जाना होगा, इनका इलाज यहाँ नहीं हो सकता। फिर गयासुद्दीन कहता है, ये अर्तुल साहब यहाँ क्या कर रहे हैं अजीज़? इनसे तो सुल्तान की जान को खतरा था। अजीज़ कहता है, सुल्तान को इनकी बेगुनाही का पता चल गया था, इसलिए अर्तुल साहब इनके पास थे। इसके बाद सिपाही सुल्तान को उठाकर ले जाने लगते हैं। गयासुद्दीन कहता है, अर्तुल साहब को गिरफ्तार कर लो कमांडर, मैं इनसे तफ्तीश करूंगा। फिर अर्तुल कहता है, मैं भी आपको कुछ बताना चाहता हूँ शहजादा गयासुद्दीन, अगर आपके अंदर सुनने की जरूरत हुई तो। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। कोनिया के महल में सादतीन वापस आ चुका था और दिल में कह रहा था
میں امیر سعادتین کوپک طاقت کے ساتھ اس محل میں واپس آ گیا ہوں جہاں سے میں نکال دیا گیا تھا۔ اب میرا سلطان بننے کا وقت آ گیا ہے۔ اسی دوران ارطغرل کو بھی گرفتار کر کے لایا جا رہا تھا اور وہ دل میں کہہ رہا تھا، ہمارا راستہ اللہ کا راستہ ہے اور ہم نے اس کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دی ہیں۔ وہ ان زنجیروں سے ہمیں روک نہیں سکتے، حتیٰ کہ ہمیں لٹکا بھی دیا جائے تو ہمارے الفاظ یہی ہوں گے کہ ہمیشہ انصاف۔ انہیں سوچنے دیں کہ وہ ہمیں قابو کر لیں گے، لیکن ہم دریاؤں کی طرح بہیں گے اور ان کو تباہ کر دیں گے۔ اس کے بعد ارطغرل کو قید خانے میں بند کر دیا جاتا ہے۔ دوسری طرف سعادتین مرکزی حال میں داخل ہو رہا تھا اور دل میں کہتا ہے، اب یہ مہمار سعادتین اس ریاست کا مہمار بنے گا۔ سلطان علاء الدین، تم میرے آگے ٹھہر نہیں سکے، تمہارا بدتمیز بیٹا میرے سامنے کیسے کھڑا رہے گا، اور ارطغرل تمہیں میرے غصے سے کون بچائے گا؟ اتنے میں ایک آدمی اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے، امیر حضرت، سب لوگ سلطان کے جنازے کے لیے تیار ہیں۔ سعادتین کہتا ہے، اعلیٰ، چلو چل کر اپنی آخری ذمہ داری پوری کرتے ہیں۔ اب سے ریاست ہم ہیں قائرالدہ، مجھے اس راستے پر تمہاری وفاداری کی ضرورت ہے۔ قائرالدہ کہتا ہے، اگر آپ کو مجھ پر شک ہے تو آپ یہیں مجھے ذبح کر سکتے ہیں۔ ایک دفعہ میں اپنے ہی بھائی کا سر لایا تھا آپ کے لیے، اگر آپ کہیں تو میں اپنے آپ کو بھی قربان کر دوں۔ سعادتین کہتا ہے، مجھے پتا ہے کہ تم میرے ساتھ ہو قائرالدہ، چلو چلیں اور سلطان علاء الدین اور اس کے وقت کو زمین میں دفن کر دیں، پھر ہمارا وقت شروع ہوگا۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں گندوز مرکزی خیمے میں موجود تھا۔ گندوز پوچھتا ہے، کون ہو تم سپاہی، تمہارا نام کیا ہے؟ سنگر تیکن کہتا ہے، ماشاءاللہ تم اپنے بابا کی طرح بہادر ہو۔ گندوز کہتا ہے، میں نے تمہیں کبھی نہیں دیکھا، تمہارا نام کیا ہے؟ پھر سنگر تیکن اپنا نام بتاتا ہے تو گندوز اس کے گلے لگ جاتا ہے۔ پھر وہ دونوں ہائمہ خاتون والے خیمے میں پہنچ جاتے ہیں۔ پھر سنگر تیکن کہتا ہے، گندوز الپ، میرا تھیلا کھولو، میں تمہارے لیے تحفے لایا ہوں۔ حلیمہ کہتی ہے، بھائی آپ بہت تھک گئے ہوں گے، چلے آرام کر لیں، میں آپ کے ہاتھ دھلواتی ہوں۔ پھر ہائمہ خاتون پوچھتی ہیں، گندوگدو اور دوندار کہاں ہیں، کیا وہ راستے میں ہیں؟ سنگر تیکن کہتا ہے، وہ سلطان کے نئے مشن کی وجہ سے قبیلے میں ہی رک گئے ہیں والدہ، انشاءاللہ وہ جلد یہاں آ جائیں گے۔ پھر سنگر تیکن پوچھتا ہے، ارطغرل کہاں ہے؟ دوسری طرف قلعہ جیسر قلعے میں ترگت کونیا روانہ ہونے کے لیے تیار تھا تاکہ ارطغرل کا پتہ چلا سکے۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر کہتا ہے، قلعے دار گنالپ قلعے کی طرف بڑھ رہا ہے سردار، اس کے ساتھ بہت سارے سپاہی ہیں۔ بامسی کہتا ہے، خیر و ارتک صاحب، یہ قلعے دار کون ہے؟ حکیم ارتک کہتا ہے، ہم دیکھیں گے، چلو چل کر اس سے ملتے ہیں۔ دوسری طرف ہیما خاتون نے ارطغرل کے بارے میں سب کچھ سنگر تیکن کو بتا دیا تھا۔ سنگر تیکن کہتا ہے، تو یہ سب امیر سعادتین کا کام ہے، میں اپنے بھائی کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا والدہ، سعادتین اور مہاپری اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، اس کی جان خطرے میں ہے۔ ہیما خاتون کہتی ہیں، جاؤ بیٹا اور اپنے بھائی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، اگر ضرورت پڑے تو اپنی جان قربان کر دو اور کسی کا خون بہانا پڑے تو بہا دو۔ اسلحان کہتی ہے، ترگت بھی جانا چاہتا ہے، وہ قلعے میں ارتک صاحب سے مشورہ کرنے گیا ہے۔ سنگر تیکن کہتا ہے، تو میں اکیلا نہیں ہوں والدہ، آپ پریشان نہ ہونا۔ پھر وہ اللہ حافظ کہہ کر باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف قلعہ جیسر قلعے میں حکیم ارتک وغیرہ باہر صحن میں آ چکے تھے۔ اتنے میں دروازہ کھلتا ہے۔ بامسی کہتا ہے، لازمی یہی گنالپ ہوگا۔ حکیم ارتک کہتا ہے، خوش آمدید گنالپ صاحب۔
وہ آدمی کہتا ہے میں گنلپ نہیں ہوں، میں ان کا مددگار آئیدومش ہوں۔ ترگت کہتا ہے ہمیں بتایا گیا تھا کہ گنلپ صاحب آ رہے ہیں۔ آئیدومش کہتا ہے وہ بھی یہی ہیں، انہوں نے لازمی اندر اپنی کرسی حاصل کر لی ہوگی۔ وامسی کہتا ہے یہ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا وہ آدمی ہے یا کوئی جن ہے؟ وہ کیسے اندر ہو سکتا ہے؟ آئیدومش کہتا ہے گنلپ صاحب عقاب کی طرح اڑتے ہیں اور بھیڑیے کی طرح گھس جاتے ہیں، آپ اندر جا کر اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سن کر وہ تینوں اندر کی طرف چل پڑتے ہیں۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔